बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अच्छा, कल से एक कह लें कि वायरल है, काफ़ी न्यूज़ में है, सोशल मीडिया पे ट्रेंडिंग है, दुबई लीक्स या दुबई प्रॉपर्टी लीक्स के हवाले से। और जिसमें कि ये बताया गया है कि डिफरेंट कंट्रीज़ की कितने लोगों ने और कितने वैल्यू की प्रॉपर्टीज़ दुबई में होल्ड करते हैं या ख़रीदी हुई हैं या रखते हैं। अच्छा, इसके अंदर आफ्टर इंडिया पाकिस्तान सेकंड नंबर पे है, फर्स्ट पे इंडिया है कि और हमारे कोई एज़ पर पाकिस्तानी मीडिया ये है कोई 11 अरब डॉलर की प्रॉपर्टी है, लेकिन जो इंडिपेंडेंट सोर्सेज बता रहे हैं और दुबई लीक्स के सोर्सेज के हवाले से जो है वो है कोई 20 अरब डॉलर के करीब। और उसमें कुछ 17,165 बंदे हैं और 24,503 प्रॉपर्टीज़ हैं जो कि होल्ड करते हैं ये, जिसमें ब्यूरोक्रेट्स हैं, कोई 16-17 के करीब आर्मी ऑफिसर्स भी हैं। उसमें ये जो पीडीएम जो टोला है, इसकी जो सरकर्दा पार्टियां हैं, उसके जो मालिक हैं वो तो हैं ही, उनका एक एक बच्चा वहाँ अरबों की प्रॉपर्टियों में का हो जो मालिक है। जरदारी का टब्बर पूरा का पूरा, जिसे हम चोर टब्बर के बोलते हैं, सारा का सारा, इसे तो डाको टब्बर बोलना चाहिए। बेसिकली चोर तो उनके लिए, दूसरों के लिए। एक एक बच्चे के नाम पे अरबों की प्रॉपर्टी है, यानी बिलावल, बख्तावर भुट्टो, आसफ़ा, ये वो पता नहीं अब उनके नवासों के नाम पे भी होगी, डेफिनेटली होगी जो वक्त के साथ उधर देख लें नवाज शरीफ जो चोर टब्बर, उनकी प्रॉपर्टी देख लें क्या सिचुएशन है। हर एक की प्रॉपर्टी, अरबों की प्रॉपर्टी है वहाँ पे। और उसमें जर्नैल भी जो हैं हमारे मुअज़्ज़ज़ अदारे के लोग भी बहती गंगा में हाथ धोते रहे हैं। इमेजिन द पिक्चर यू हैव कि टोटल हमारा जो ज़र मुबादला है उससे डबल की वैल्यू है ये, एंड वी आर आस्किंग 1 अरब डॉलर फ्राम यूएई कि हमें हेल्प कर लो, हम मर गए, हम लुट गए, हमारे पास कुछ नहीं है। शर्म इन कह लें कि शर्म इनको मगर आती नहीं। इसमें इसहाक डार और मज़े की बात देखें, मोहसिन नकवी, फैसल बाबडा, ठीक है, कोई ऐसा बंदा जिनकी प्रॉपर्टी वहाँ यूएई में ना हो। हम कहते हैं कि फ़ॉरेन इन्वेस्टमेंट को पाकिस्तान में लेके आएँ और अपनी सारी इन्वेस्टमेंट बाहर करते हैं, चाहे वो स्टार्टिंग फ्रॉम सरे महल और उसके एवन फील्ड, तो सारी इन्वेस्टमेंट हमारी बाहर होती है। लोगों को कहते हैं यहाँ पे आके इन्वेस्टमेंट करें, और यहाँ 2 वक्त की रोटी नहीं है। और पिछले दिनों ये मोहसिन नकवी जिसकी आप बात करते हैं, वज़ीर दाखिला बाप के पार्टी का, उसके मुताबिक पिछली जो गंदम स्कैंडल है, कोई काकड़ ने और मोहसिन नकवी ने को 85 अरब जो राउंड फिगर मुबैना तौर पर उसमें घपला किया है, तो डेफिनेटली वो ले सकते हैं दुबई में प्रॉपर्टी भाई इतना। और तो और एक औरत जिसकी माँ एक हॉस्पिटल में, होली फैमिली हॉस्पिटल में नर्स थी, और उसके बाद वो चमचागिरी करके यहाँ पहुँच गई। हम मरियम औरंगज़ेब की बात कर रहे हैं। शी आल्सो ओन द प्रॉपर्टी इन यूएई, दुबई, फ्लैट्स, ठीक है, मरीना में। उसके हवाले से एलिगेशन पहले भी आई थी, कुछ अर्सा पहले भी। इमेजिन करें कि पाकिस्तानियों के पास खाने को रोटी नहीं, किसान मर रहा है, ठीक है, आपके जो सरकारी मुलाजमीन हैं आज फिर धरना दे के बैठे हुए हैं, नर्सेज आपके ख़िलाफ़ हैं, और तुम लोगों की याशियाँ इतनी हैं कि नीचे पहले लंदन यूके में प्रॉपर्टियाँ, अब आके यहाँ पे आ गई। इनका कसूरवार कौन है? एक पाकिस्तान के टोटल जो जीडीपी यानी जो है इनकी ज़र मुबादला है, रिज़र्व्स हैं, फॉरेन रिज़र्व्स हैं, उनसे डबल की प्रॉपर्टी है ये। और अगर हम ये स्टेट, क्योंकि ये उन्हीं की है ना वो, और वही इस वक्त मुसल्लत है हमारे ऊपर, किए गए हैं, हुए नहीं है, किए गए हैं, ठीक है। सच्ची बात करेंगे तो वो है जो मर्जी होता है। प्रॉब्लम यह है कि ये मुसल्लत शुदा टोला, इन्हीं की ये प्रॉपर्टी है। अगर मैं सजेशन करूं कि ये जितनी प्रॉपर्टी है
اس کو اسٹیٹ کو ضبط کرنا چاہیے، اسٹیٹ کے حق میں سب کو ضبط کر کے ان کی آکشن کر کے، آکشن کرنے کے بعد اس کا اپنا جو قرضہ ہے وہ پورا کرو. لیکن کرے گا کون؟ کیونکہ اسی میں وہی ہیں جنہوں نے کرنا ہے. زرداری ہو گیا، شہباز شریف ہو گیا، محسن نقوی ہو گیا، فلاں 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 جن کے ہیں وہ وہیں گورنمنٹ میں. آکشن کون کرے گا؟ تو اسے کون کرے گا؟ سمجھا؟ صرف پرابلم صرف یہاں پہ ہے. لوگوں کو تو آٹے دار روٹی کی طرف الجھایا ہوا ہے. بلکہ ایک طرف تو وہ آٹے دار روٹی کو چھوڑ دیں، لوگوں کو تو سانس لینا بھی مشکل کر دیا گیا ہوا اس ملک میں. اور اس کے بعد ان کی عیاشیاں دیکھے کہ سرے مل سے لے کے یو اے کے اندر پراپرٹیز جو ہیں، شرم کے نام کی کوئی چیز نہیں ہے ان کے پاس. ہم دیکھتے ہیں کیا حالات ہیں، وہ سارے ہی دیکھتے ہیں، انہیں بھی پتہ ہے. لیکن ان کو یہ ہے کہ ان کا تو چل رہا ہے، انہیں کیا ایشو ہے. ہماری سجیشن یہ ہے کہ جتنی پراپرٹیز یو اے کے اندر نکلی ہے اور ان سے سورس پتہ کیا جائے کہ آیا کس سورس سے وہ لی گئی ہیں. ڈیفینیٹلی حلال کی کمائی سے تو یہاں پاکستان میں بھی، لاہور میں بھی اچھے ایریے میں آپ پراپرٹی نہیں لے سکتے اتنی جتنی آپ یو اے میں. سب کے سورس کا پتہ کرو، چاہے وہ جرنل ہے، کرنل ہے، بیوروکریٹ ہے، جج ہے، جو بھی ہے، سورس کا پتہ کرو. اگر وہ لیگل ہے تو اسے اس کے مبارک، اگر نہیں تو اسٹیٹ اس کو قبضہ کرے اور اس کو آکشن کر کے اپنا قرضہ اتارے. سب سے بہترین حال ہے یہ. لیکن پھر وہی بات کریں گے، اسٹیٹ کون ہے؟ اسٹیٹ وہی ہیں جن کے جو وہ مالک ہیں 90% وہاں پراپرٹی ہوں گی. تو دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. ایک پاناما لیکس آئی تھی، سوچا تھا کہ اس میں کرپٹ جو ہیں وہ اندر جائیں گے اور سزا بھگتیں گے اور پاکستان کے حالات بہتر ہوں گے. لیکن جتنے وہ کرپٹ سے نیب نے اربوں خربوں ضائع کر کے ادھر اتنا بندر کی طرح بھاگ دوڑ کی، ایک درخت سے دوسرے درخت، ایک دوسرے سے تیسرے، اور اینڈ پہ آ کے کہہ دیا کہ یہ ہمیں مطلوب نہیں ہے. یہ بات کر رہا ہوں نواز شریف کے کیس کی. 1 ارب آئی تھنک 40 کروڑ کے قریب صرف اس کے خرچہ آیا تھا اس کیس کو تیار کرنے کے لیے. اور اس کے بعد انویسٹیگیشن کے خرچے علیحدہ، آؤٹ آف کنٹریز جو ڈیلیگیشن جاتے تھے انکوائریز کے لیے، فائنڈنگ جو کوئی ثبوت ڈھونڈنے کے لیے، وہ ایک علیحدہ ہے. تو اینڈ پہ کیا ہوا جی؟ جب اسے بخشنے کی باری آئی، این آر اور دینے کی باری آئی، یا اگر انہوں نے تلوے چاٹ لے، تو انہوں نے سمپل آ کے نیب نے کہہ دیا کہ وی ڈونٹ نیڈ دس پرسن، کہ اسے ایکوٹ کر دیا جائے یا نہ کر دیا جائے، یہ بے گناہ. تو اس کا مطلب ہے لٹکانا تو نیب والوں کو بھی چاہیے کہ جنہوں نے یہ سارا کچھ کر کے، کتنا خرچہ کر کے یہ کام کیا تھا. لیکن دیکھیں اب کیا ہوتا ہے. اس پہ بھی کوئی کھیل ہوتا ہے یا نہیں ہوتا، ہونا تو کھیل ہی ہے. یقین تو ہمیں کچھ نہیں ہے کہ پاناما کی طرح یہ بھی پراپرٹی لیکس میں کچھ ہوگا. ہاں، بندر کی طرح چھلانگیں ضرور لگیں گی ادھر ہوگی ادھر، لیکن اینڈ پہ وہی ہے، کیونکہ ہماری عدلیہ بھی ماشاءاللہ انہی کے ہاتھوں کی ہے. کوئی ایشو نہیں ہے. باقی دیکھتے ہیں اس کا کیا ہوتا ہے، پھر انشاءاللہ ڈسکس کریں گے جیسے ہی کوئی اپڈیٹ آئے.